लॉन्ग मार्च से पहले ही इस्लामाबाद का घेराव, एयरपोर्ट के करीब मोटरवे 2 पर एहतजाज। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने टायर जलाकर लाहौर और पेशावर जाने वाले रास्ते बंद कर दिए। पंजाब की हदूद होने के बायस वफाकी पुलिस और रेंजर्स कार्रवाई से कासिर। मरी रोड, तिरनौल, मोटरवे चौक, पुराना एयरपोर्ट रोड और पीर विधाई समेत कई मकामात पर मुजाहिरा। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम, मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। रावलपिंडी में 2 दिन तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। लॉन्ग मार्च का शेड्यूल तीसरी बार तब्दील। इमरान खान का पहले मंगल, फिर बुध और अब जुमेरात को वजीराबाद से मार्च के दोबारा आगाज का ऐलान। कारकुनों को इलेक्शन की तारीख मिलने तक डटे रहने का पैगाम। किसी सूरत पाक फौज के खिलाफ नहीं जा सकते। आर्मी चीफ की तकर्रुरी से भी कोई मसला नहीं। सहाफियों से गुफ्तगू में इमरान खान का 2 टोक मौक़िफ। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से किसी भी किस्म के समझौते का इम्कान मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का इमरान खान पर कातिलाना हमले की FIR 24 घंटों में दर्ज करने का हुक्म मदुली पर अस खुद नोटिस होगा। अदालत का IG पंजाब को इंतबाह। कौमी लीडर के कत्ल की कोशिश की गई, मामले की नज़ाकत को समझें, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। वफाक और पंजाब हुकूमत में तनाव बढ़ने लगा। वफाकी हुकूमत का इमरान खान पर हमले का मुकदमा दर्ज करने के लिए पंजाब हुकूमत को खत। सूबाई हुकूमत मुकदमे के मैरिट पर इंदराज की राह में रुकावट न बने। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ शवाहिद की बुनियाद पर FIR दर्ज की जाए। ताखीर से कई सवालात जन्म ले रही हैं। इमरान खान और दीगर मुतासरीन का मेडिकल लीगल न होना भी बाइस तशवीश है। तहरीक इंसाफ के एहतजाज और गवर्नर हाउस को सिक्योरिटी न देने पर भी सवालात। तहरीक इंसाफ के वकला की इमरान खान पर हमले का मुकदमा दर्ज कराने की कोशिश। वजीराबाद में थाना सिटी के इंचार्ज का FIR काटने से इनकार। अफसरान से मुशावरत के बाद दरख्वास्त वसूल की जाएगी। थाना इंचार्ज का मौक़िफ़। तहरीक इंसाफ के वकला का पुरानी दरख्वास्त पर ही मुकदमा दर्ज करने पर इसरार। इमरान खान पर कातिलाना हमले की FIR कटने में ताखीर। IG पंजाब ने मलबा सूबाई हुकूमत पर डाल दिया। वज़ीर आला पंजाब पर मुकदमे के इंदराज से रोकने का मुतालबा। पुलिस को पुलिस की मुद्दत में नामालूम अफराद के खिलाफ FIR काटने से रोका। मोनी सिलाही की वजाहत। इमरान खान की ख्वाहिश के मुताबिक मुकदमा दर्ज करने पर इसरार। जो मुल्क में अफरा तफरी चाहता है, फितना चाहता है, फसाद चाहता है, वो ये कोशिश कर रहा है। तो अगर उसकी कोशिश को कामयाबी मिलती है, किसी वजह से भी मिलती है या किसी सहारे से मिलती है, तो वो बड़ी बदकिस्मती होगी। हमारा इसके ऊपर बड़ा वाज़ेह स्टांस है। हमारे खिलाफ दें मुकदमा, हमारे खिलाफ, मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएं। मैं शामिल तफ्तीश होने को तैयार हूँ। वफाकी वज़ीर दाखिला का नाम लिए बगैर इमरान खान पर झूठा मुकदमा दर्ज कराने की कोशिश का इल्ज़ाम। कानून इतना बेबस नहीं कि जिसके खिलाफ चाहें पर्चा कटवा दें। कल कोई कहे कि चीफ जस्टिस के खिलाफ पर्चा काटें तो क्या होगा? ऐसा मुमकिन नहीं। राना सनाउल्लाह की वजाहत। इमरान खान को अपने खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने और शामिल तफ्तीश होने की पेशकश। मुकदमा जितना देर से दर्ज होगा, तहकीकात उतनी ही मुतासिर होंगी। अता तारड़ का खदशा। मुअज़्ज़म गोंदल की मौत पर भी सवालात। मुअज़्ज़म गोंदल नामी आदमी जो शहीद हुआ, वो आप वीडियो निकाल के देख लें कि वो हमलावर की गोली से नहीं गिरा। वो हमलावर जब भाग रहा है तो पीछे से गिरता है। तो ये गोली क्या इमरान खान साहब की गार्ड ने चलाई थी या इमरान खान साहब की किसी हामी ने चलाई थी? ये देखने वाली बात है। इमरान खान की सदर मुमलिकत से बतौर सुप्रीम कमांडर कौमी सलामती से जुड़े मामलात का नोटिस लेने की अपील। PTI चेयरमैन ने सदर आरिफ अलवी को खत लिख दिया। वफाकी हुकूमत की मुबैना धमकियों, एहतजाज से रोकने, ऑडियो लीक्स और साइफर के मामले की तहकीकात का मुतालबा। इमरान खान से परवेज इलाही की जमान पार्क लाहौर में मुलाकात। चेयरमैन PTI ने पार्टी का अहम इजलास भी तलब कर लिया। जुमेरात से दोबारा शुरू होने वाले मार्च पर अहकामात देंगे। शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टरों की कप्तान को मजीद 10 दिन आराम की ताकीद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में धरना NOC केस की समाअत। अदालत ने PTI और इंतजामिया को बातचीत से मामला तय करने की हिदायत कर दी। बातचीत से हल ना निकलने पर अदालत किरदार अदा करेगी। जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। सिक्योरिटी इदारों ने PTI क़यादत को मुजव्वज़ा धरने के दौरान खदशात से आगाह कर दिया। सख्त एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। बुलेट प्रूफ रोस्टम भी नागुज़ीर करा। वज़ीर आज़म की शर्मुल शेख में माहौलियाती कॉन्फ्रेंस के मौके पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें। मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से निमटने पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ की MD IMF क्रिस्टलिना जॉर्जिवा से भी मुलाकात। IMF प्रोग्राम पूरा करने का अज़्म। सऊदी अरब से पाकिस्तान को $4.2 अरब का बेल आउट पैकेज मिलने का इम्कान। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का 21 नवंबर से पाकिस्तान का दौरा मुतवक्के। कई मुआहिदों को हतमी शक्ल दी जाएगी। सऊदी अरब की खुसूसी सिक्योरिटी टीम रवा हफ्ते पाकिस्तान पहुंचेगी। रोशन डिजिटल प्रोग्राम में गैर मुल्की सरमायाकारी $5 अरब से तजावुज़ कर गई। स्टेट बैंक के मुताबिक अक्टूबर में रोशन डिजिटल प्रोग्राम में $14 करोड़ 60 लाख की सरमायाकारी की गई।
75 ممالک میں پاکستانی اب تک 4,85,000 روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کھلوا چکے ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ نے معاشی ترقی کے لیے اسٹیٹ بینک کے اقدامات تسلی بخش قرار دے دیے۔ گورنر اسٹیٹ بینک کی ساکھدار سے ملاقات، وزیر خزانہ کا مرکزی بینک کی مانیٹری پالیسیوں پر بھی اطمینان کا اظہار۔ وزیر برائے آئی ٹی اسحاق ڈار پر برس پڑے، امین الحق نے وزیر خزانہ کے رویے کو غیر اطمینان بخش قرار دے دیا۔ واضح کیا کہ اگر وہ وزیر نہ رہے تو اسحاق ڈار بھی نہیں رہیں گے۔ وزیر خزانہ کو رویہ تبدیل کرنے کا مشورہ بھی دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ سے رانا ثناءاللہ کو بڑا ریلیف، آمدن سے زائد اثاثوں کی نیب انویسٹیگیشن ختم کرنے کی درخواست منظور، کیس بند کر دیا گیا۔ کیا اے این ایف والے معاملے پر رانا ثناءاللہ کے خلاف ریفرنس دائر ہو چکا ہے؟ جسٹس ازجد جاوید گھرال کا استفسار، کیس انویسٹیگیشن کی سطح پر ہے، ابھی ریفرنس دائر نہیں ہوا، وکیل نیب کا مکالمہ۔ عمران خان کو دھمکی دینے کے الزام میں گرفتار رائے قمر کھرل کی گجراوالا کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی، 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اعظم سواتی مبینہ ویڈیو معاملے پر سینیٹ کی خصوصی کمیٹی کا پہلا اجلاس کل ہوگا۔ اسپیشل کمیٹی 30 روز میں رپورٹ مرتب کر کے ایوان میں پیش کرے گی۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کل چیف جسٹس کی سربراہی میں ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ کے 3 ایڈیشنل ججز کو مستقل کرنے پر غور ہوگا۔ ججز تقرری کمیٹی نے جوڈیشل کمیشن کی سفارشات کی توثیق کر دی۔ جسٹس شاہد وحید اور جسٹس سید حسن اظہر کی سپریم کورٹ نے تقرری کی منظوری۔ سینٹر میں بین الاقوامی دفاعی نمائش کی تیاریاں، 4 روزہ دفاعی نمائش 15 سے 18 نومبر تک جاری رہے گی۔ پاکستانی ساختہ ٹینکوں کا مظاہرہ اور ساحل پر ایئر شو ہوگا۔ 45 سے زائد ممالک نمائش میں شرکت کریں گے۔ کراچی والوں کے لیے ایک اور سفری سہولت کا آغاز، جدید ماحول دوست الیکٹرک بسیں سڑکوں پر آ گئیں۔ 10 بسیں شہر قائد پہنچ گئیں۔ مزید بسوں کے مقامی سطح پر تیاری کا منصوبہ۔ ایک چارج پر 200 کلومیٹر کا سفر طے کرنے والی بسوں میں 30 مسافروں کے بیٹھنے کی گنجائش۔ خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع خیبر میں سی ٹی ڈی اور فورسز کا مشترکہ ایکشن، فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد ہلاک، 3 ساتھی گرفتار کر لیے گئے، 1 جوان بھی شہید، کیپٹن زخمی ہوئے۔ ٹویٹر کے نئے سربراہ ایلون مسک کے بڑے اقدامات، بھارت میں 90% سے زائد ملازمین فارغ۔ فیس بک کے بانی کمپنی میٹا نے بھی ملازمین کی بڑی تعداد کو گھر بھیجنے کی تیاری کر لی۔ سعودی لڑاکا طیارہ تربیتی مشن کے دوران گر کر تباہ، حادثے میں دونوں پائلٹس محفوظ رہے۔ F-15S لڑاکا طیارہ کنگ عبدالعزیز ایئر بیس کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ سال کا دوسرا اور آخری چاند گرہن کل ہوگا۔ پاکستانی وقت کے مطابق چاند گرہن کا آغاز رات 1:02 پر ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پاکستان میں چاند گرہن کا مشاہدہ جزوی طور پر کیا جا سکے گا۔ فرانس کی مشہور ماڈل اور ٹی وی سٹار میرین الہیمر نے اسلام قبول کر لیا۔ انسٹاگرام پر کلمہ طیبہ پڑھنے کی ویڈیو شیئر کر دی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش، کورنگی، گلستان جوہر، شارع فیصل، صدر، کلفٹن، ڈیفنس سمیت کئی علاقوں میں بارش۔ بحریہ اور گڈاب ٹاؤنز میں ژالہ باری۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کے مطابق بارش کے بعد شہر میں درجہ حرارت نہیں گرے گا۔ مانسہرہ اور ہزارہ ڈویژن کے پہاڑی مقامات پر تیسرے روز بھی برف باری۔ روئی کے گالوں میں جنت نظیر وادی سوات کے نظاروں کو حسین بنا دیا۔ برف باری سے شاہراہ کاغان سے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا جانے والی سڑکیں تیسرے روز بھی بند۔ مری میں بارش سے سیاحوں کے چہرے کھل اٹھے۔